बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पहले भी मैंने कहा था और अब फिर कह रहा हूँ, टॉप सिटी एक बहाना और फैज़ का अब नहीं कहीं ठिकाना। सितंबर जो है फिर सितमगर बन के आ रहा है। गिरफ्तारियाँ और सज़ाएँ। अडियाला जेल से आलमी राब्ते पकड़े गए हिलाल इम्तियाज़ बना सज़ा याफ्ता का मुकद्दर। ये क्या है? और सबसे बड़ी बात कि इमरान खान का एतराफ़ कि जनरल फैज़ असासा थे ज़ाया हो गए। इन तमाम चीज़ों में बात करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, टॉप सिटी एक बहाना। ये मैं बार भी कह रहा हूँ, पहले भी कह रहा हूँ कि पकड़े वो गए हैं करप्शन के केस पे। बड़ा करप्टेड लोग बहुत हैं, करप्शन के जो बड़े स्कैंडल हैं, अरबों का बाजवा साहब पर भी स्कैंडल है, उनके समधी पर भी है, तो अभी वो उन पर भी रेड लाइन लगा दी गई है। पता ही चल रहा है, इस्लामाबाद से खबरें जो आ रही हैं, लेकिन अब उनका ठिकाना जो फैज़ का वो ये है। और फैज़ और इमरान खान, इनके राब्तों के जो है शवाहिद मिल रहे हैं बेतहाशा। लेकिन इमरान खान के चाहने वाले ये कह रहे हैं कि नहीं, ये मामला सुलझेगा और इमरान खान आएंगे जेल से बाहर, जो कि बज़ाहिर मुझे नज़र नहीं आ रहा, लेकिन उनका दावा है। क्यों? कि जो गुज़श्ता रोज़ एक शाइया दिया और अपना सिपहसालार ने वेटरन्स को, अपने पेशरोज़ जितने भी जनरल थे उनको, उसका मतलब क्या था? वहाँ से जो बात निकली है, जो गुफ्तगू हुई और इन सबको इकट्ठा करने का जो था, उससे एक बात साबित हो रही है कि इनफ इज़ इनफ। बस हुन नहीं भाजी, यानी बस भी बस चीफ साहब बस हुन जेड़ा भी जिथे भी है फारग है, क्योंकि अब ममलकत को करना है, देना है इस्तेकाम, मजबूत करना है और तरक्की और खुशहाली के राह ढूंढनी, इसलिए कि हम शदीद बुरान में पाकिस्तान मुब्तला है। तो ये सारी बातें हैं, तो इसमें मामला कहीं से कहीं निकलते जा रहे हैं। अब आप ये देखें कि अगर पहली बात करें टॉप सिटी वाली, तो मसला छिड़ा था कहाँ से? कमर मोइस से, कि उनके घर 2017 का केस है, जिस वक्त ऑन ड्यूटी थे जनाब फैज़ हमीद साहब। तो एक तो आगे इख्तियारात से तजावुज़, दूसरी तरफ ये है कि उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने रिटायरमेंट के बाद भी मुदाखलत जो थी उस सियासत में, रियासत में, हर जगह उन्होंने जारी रखी और पीटीआई के वो सरपरस्त बने हुए थे, ये उन पर इल्ज़ाम है। लेकिन बिल्कुल उसी अंदाज में काम हो रहा है जिस अंदाज में यानी हमारा मीडिया कर रहा है, वो उसी अंदाज में कर रहा है जिस तरह कोई फड़ा जाए ना, पुलिस वाला फड़ लो है तो सारे केस होते थे पागल में कि जितनी डकैतियाँ, जितनी चोरियाँ, सब कुछ इस पर डाल दो, तो बिल्कुल वही हो रहा है। लेकिन ये बड़ा संजीदा मसला है। कौन है? DGISI, साबिक कोर्ट कमांडर, बड़ा अहम आदमी, तो आप उसकी बात ऐसे कर रहे हैं? इस तरह नहीं करना चाहिए कि सारे केस होते थे पागल, ऐसा नहीं, जो है उसकी बात करें। अब फिर सवाल यही होता है, ये 1 साल बाद, ये इतने देर बाद क्यों याद आया? ये क्या हुआ? और वो वही सवाल है जो 9 मई वाला है कि 9 मई के लोगों को अभी तक सजाएं क्यों नहीं दी गई? तो उसमें कुछ अदालतों की रुकावटें थी, कुछ दूसरी तरफ ये था कि छानबीन हो रही थी। और 9 मई अब शवाहिद के हिसाब से साबित तो यही हो रहा है कि वो थी बगावत। इमरान ने कराई, नहीं कराई, इससे कोई वो नहीं। किसने कराई, कौन लोग बीच में शामिल हुए, वो सारी चीज़ें सामने आएंगी वक्त के साथ साथ। लेकिन जो खुद एहतसाबी का अमल फोर्सेस ने शुरू किया, फ़ौज ने शुरू किया अपने अदारे से, वो बड़ा सख्त है। पहले भी कोर्ट मार्शल हुए, अब भी कोर्ट मार्शल हो रहा है। और अब ये नहीं, इनके साथ 2-3 और ब्रिगेडियर्स और ये वो भी पकड़े गए। अब तक जो इतला आई है उसमें तकरीबन यही है कि 50 से 60 अफराद जो हैं वो ज़ेर हिरासत दिए जा चुके हैं। तो मामला ये निकल रहे हैं इख्तियारात से तजावुज़, पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी। क्यों? कि जो भी नौकरी सियासी छोड़ता है, सरकारी छोड़ता है, उसको 2 साल के लिए पाबंद होना पड़ता है कि वो किसी सियासत में हिस्सा नहीं लेगा, कहीं सरगर्मी नहीं, बिल्कुल खामोश हो जाएगा। और जो किसी अहम मुद्दे पे होता है वो इस एक्ट के मुताबिक 5 साल तक मुंह बंद रखता है, क्योंकि उसे बहुत से फैसले किए होते हैं, उनको लोगों तक यानी आम नहीं कर सकता।
لیکن فیض صاحب پہ الزام یہی ہے کہ سب کچھ، اور فیض صاحب کی پوری ریکی کی گئی، پکڑا ہونے گیا ٹاپ سٹی کے کرپشن کے اسکینڈل میں، لیکن معاملات اس سے کہیں آگے ہیں، اور معاملات وہ تانے بانے خان اعظم کی طرف بھی جاتے ہیں، اڈیالہ جیل بھی جاتے ہیں، مختلف سیاسی پارٹیوں کی طرف بھی جاتے ہیں، ان سے بھی رابطے تھے، پیپلز پارٹی سے بھی، نون لیگ سے بھی، سب سے۔ کیوں؟ کیونکہ ایک ہی خواہش تھی کہ سپہ سالار بن جاؤ۔ اور عمران خان صاحب نے بھی کہا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے، جو کہہ رہے تھے میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، صرف وہ پوسٹ پہ تھے اور میں بھی پوسٹ پہ تھا، اس لیے ایک سرکاری تعلق تھا، لیکن اس کے بعد وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کے معاملے پر میں ان کو ہٹانا نہیں چاہتا تھا، اور اس پر میری باجوہ سے جھڑپ بھی ہوئی تھی، لڑائی بھی ہوئی تھی۔ اس کا کیا مطلب؟ کہیں نہ کہیں تھا۔ پھر انہوں نے ایک اور فکرہ کہہ دیا، بڑے مزیدار ہیں خان صاحب بڑے مزے سے کوئی نہ کوئی کہہ جاتے ہیں بات۔ اب انہوں نے یہ بات کہہ دی کہ جنرل فیض حمید ہمارا ساتھ تھے، افسوس یہ ضائع ہو گئے۔ بولو پاجی۔ اور وہ جو سیکریٹریٹ سے رؤف حسن صاحب کو جو پکڑا گیا، اور جو وہاں سیکریٹریٹ میں جو چھاپے مار چیزیں ہوئیں، وہاں سے بھی کچھ ثبوت مل رہے ہیں۔ تو خالی یہ نہیں ثبوت مل رہے ہیں، بلکہ یورپ کے کچھ چیزیں پکڑے گئے، کچھ معاملات پکڑے گئے، جس کی وجہ سے جب وہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جو اکرم پکڑا گیا اڈیالہ سے، بہت پہلے میں نے بھی کیا، جب وہ پکڑا گیا تو بتایا تھا کہ وہ اس کے تعلقات سہولت کاری کر رہا تھا، تو پتہ لگا کہ وہ تمام مرض کی دوا پہنچا رہے تھے خان صاحب کو، اور وہ سہولت کاری کر رہے تھے، ٹیلی فون کی سہولت تھی، انٹرنیشنل رابطوں سے ان کے معاملات تھے، اور ان کے ساتھ اب جو گرفتاریاں ہوئی ہیں وہ بھی لمبی چوڑی ہیں، کہ ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ بھی وہ صاحب اکرم صاحب کی نشاندہی پہ جو پکڑے گئے، وہ اسسٹنٹ جیلر صاحب بھی پکڑے گئے، ناظم بھی پکڑے گئے، ڈپٹی صاحب بھی پکڑے گئے ظفر صاحب، اور اردلی بھی پکڑے گئے، وارڈن بھی پکڑے گئے، ہیڈ وارڈن بھی پکڑے گئے، یعنی ایک لمبی تفصیل ہے۔ تو یہ دائرہ جو ہے، یہ گھیرا جو ہے، یہ تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اور دوسری طرف سے انہوں نے اعتراف کر لیا کہ جہاں ہمارا اثاثہ تھے ضائع ہو گئے، اب کیا ہوگا؟ تو معاملات آگے چلے، لیکن جو سپہ سالار نے ایک اشائیہ دیا، اس میں جس طرح آئے سابق جرنیلز اور سابق سپہ سالار، یعنی راحیل شریف صاحب آئے، اشفاق کیانی آئے، اور ندیم حیات آئے، اور بہت سے سارے تھے، سب کو آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں۔ تو اس میں جو انہیں باتیں کی، تو لوگوں کا سوالیہ نشان یہ ہوا کہ اس میں ظہیر الاسلام کیوں نہیں تھے، یا باجوہ صاحب کیوں نہیں تھے؟ تو کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں، ذرا کا یہ دعویٰ ہے کہ جہاں وہ انڈر لائن ہے، وہ اپنی اپنی جگہ موجود ہیں اور حفاظت میں ہیں، فکر نہ کریں۔ اچھا، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ باجوہ صاحب ملک سے باہر ہیں، یہ کہا جاتا ہے دبئی میں، لیکن اب راول پنڈی اور اسلام آباد کے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ یہاں ہیں، بلکہ انہوں نے ایک جرنلسٹ سے ملاقات کی، بلکہ اسے کھانے پہ بلایا تھا، لیکن ناقے پہ سے روک لیا گیا، کھانے پہ وہ نہیں جا سکا، بلکہ باجوہ صاحب نے خود ناقے پہ آ کے اس سے ملاقات کی۔ تو کیا پیغام دینا چاہتے تھے، کیا کرنا چاہتے تھے، یہ بھی کچھ ہے۔ اور واپس نامراد بغیر جرنلسٹ کو لیے باجوہ صاحب واپس چلے گئے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب آپ خود سمجھ لیں۔ تو معاملات خاصے بگڑے ہوئے ہیں، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ ستمبر جو آ رہا ہے، یہ پچھلے سال بھی یہی شور تھا، اس سے پچھلے سال بھی تھا کہ ستمبر جو ہے ستمگر ثابت ہوگا۔ تو اب جو ستمبر آ رہا ہے وہ بھی ستمگر بننے جا رہا ہے، کہ بہت سی سزائیں ہوں گی، بہت سی گرفتاری ہیں، اور گرفتاریوں کے ساتھ ساتھ یہ جو آرمی ٹرائل ہوتے ہیں، اس میں لمبا چوڑا ٹائم نہیں لگتا، وہ عدالتی نظام کی طرح نہیں ہوتا۔ یہ دو پھٹ ایک ٹیم بیٹھتی ہے، اس میں میجر جنرل ہوگا یا جو بھی ہوگا، جیسے بھی ہوگا، ان کی بیٹھے گی ٹیم، وہ دیکھے گی، شواہد پہلے سے اکٹھے کیے جا چکے، ریکی ہو چکی ہے، ریکی کے بعد ان کو زیر حراست لیا گیا ہے، اور جناب سزا سنا دی جائے گی۔ اور سزا اتنی زیادہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ شواہد موجود ہے، تو ہمیں سمجھ میں آتا پایا انہوں نے، وہ کہہ رہے ہیں جناب 9 مئی میں جو مقامات کو نشاندہی کی گئی ہے، اس میں بھی فیصلہ ہوا ہے کہ پلاننگ ان کی تھی کہ جہاں اے کر دینا اگر اس طرح ہوا تھا، تو اگر وہ ہوا تو پھر کیا ہے؟ تو بغاوت سیدھی، اور بغاوت کی سزا موت۔ تو اللہ رحم کرے، لیکن بہر غلطی ہے کسی سے بھی ہو جاتی ہے، تو غلطی یہ ہوئی ہے، اور اس میں معاملات ہیں۔ اڈیالہ جیل سے بھی جو معاملات پڑے تو اس سے بھی آ گیا، یہ جو باہر سارا ہنگامہ آرائی ہو رہی تھی، اس میں یہاں سے رابطے تھے، سہولت کار تھے۔ تو وہ جو طوطا ہے نا، ڈپٹی محمد اکرم صاحب، وہ طوطا بول رہا ہے، وہ راز فاش کر رہا ہے، اور آہستہ آہستہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اچھا، ٹاپ سٹی کا جو تھا بہانہ، وہ میں نے کہا وہ بہانہ ہی اس لیے تھا کہ اس میں قمر موئز صاحب اصل تھے مدعی، تو قمر موئز صاحب تو ہے ہی نہیں، اصل میں محترمہ زاہدہ جاوید جو ملک سے باہر ہے، جن کی اصل زمین ہے، جو اصل مالک ہے، جن کے ساتھ قمر موئز نے بھی پھٹا کیا۔ ISI نے تو بھیجا نا
फैज साहब ने तो भेजा अपने बंदे, रेंजर्स के भी भेजे, फ़ौज के भी भेजे, और एक ऑपरेशन कराया, फिर इल्ज़ाम लगा कि वहाँ से सोने की ईंटें भी ले गए और जेवरात भी ले गए और बहुत कुछ लेकर निकल गए। वो तो था ही, लेकिन उसकी साथ साथ जो ज़िम्निया है वो ये है कि नजफ़ हमीद साहब जो है वो पटवारी से तहसीलदार तक कैसे पहुँचे, उनकी जायदादों का क्या हिसाब किताब है, वो भी है। तो ये सारी चीज़ें जब बात खुलती है तो कहते हैं बात निकली है तो बहुत दूर तक पहुँची, वो पहुँचती है फिर रहती नहीं। वो कहते हैं तू मुँह काट तो मैं तेरे घरों काटनी है, बात के बारे में यही कहा जाता है ना पंजाबी में। तो वही सारे मसाइल चल रहे हैं। अब हिलाल इम्तियाज़ 14 अगस्त में बहुत से कौमी एजाज़ात दिए गए सदर पाकिस्तान की तरफ से, तो एक हिलाल इम्तियाज़ मिला है डिप्टी कमिश्नर को इस्लामाबाद के। उनका क्या है, क्यों मिला उनको तो अदालत ने सज़ा दी, वो सज़ा याफ्ता है अदालत से। तो कौम ये कह रही है कि हिलाल इम्तियाज़ की बेइज्जती की गई है, और जिन लोगों ने ऐसा किया है उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। क्यों कि 25 करोड़ में से 100-125 लोगों को ये एजाज़ात मुख्तलिफ शोबाजात में कारकर्दगी की बुनियाद पर दिए जाते हैं, और ये डिप्टी कमिश्नर साहब सरकारी अहदेदार साहब जो हैं जिन्हें हिलाल इम्तियाज़ दिया गया है, ये तो अदालती तौर पर सज़ा याफ्ता है। तो भाई ये क्यों है? इस वक्त तक इतने, फिर मिलेंगे नए मौज़ूआत के साथ, नई आगाही के साथ। लेकिन जाते जाते आपसे दरख्वास्त कि आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सिपा सलार ने आवाज़ लगा दी है, इनफ मामला बिगड़े हुए हैं, लेकिन अच्छाई की तवक्को रखनी चाहिए। इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा ताकि मुमलकत को इस्तेहकाम मिले। अल्लाह हाफ़िज़।